अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तान इस वक्त अपनी तारीख की बदतरीन इन्फ्लेशन और गर्म मौसम में से गुजर रहा है। पाकिस्तान का सियासी मौसम भी बहुत गर्म है। पीटीआई के लोग बहुत तेज़ी से अपनी जमात को खैराबाद कह रहे हैं, लेकिन पूरी दुनिया की नज़र इस वक्त इमरान खान साहब पर है कि वो अगला कदम कौन सा उठाएंगे। हमने माजी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और पाकिस्तान मुस्लिम लीग को भी टूटते हुए देखा, छोटी छोटी जमातों में तकसीम होते हुए देखा। इन दोनों पार्टियों की लीडरशिप भी दूसरी पार्टियों में गई और मुल्क से भी भागी। मेरा ख्याल है तारीख़ अपने आप को दोहरा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उसी दौर में से गुजर रही है जहां लोग उनको छोड़कर जा रहे हैं, और मेरा ख्याल है कि चंद ही दिनों में आप देखेंगे कि एक या दो पीटीआई की जैली पार्टियां भी बन जाएंगी। इमरान खान साहब ने ऐसा क्या किया कि उनको आज ये हालात देखने पड़े। एक अंधे को भी चंद माह पहले नज़र आ रहा था कि इमरान खान साहब की मकबूलियत का ग्राफ स्काई रॉकेट था और जुडिशरी भी उनके साथ थी, और सबको नज़र आ रहा था कि जब भी इलेक्शन हुए इमरान खान साहब एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी के साथ असेंबली में तशरीफ़ लाएंगे। लेकिन खान साहब ने क्या किया? खान साहब की पर्सनैलिटी के कुछ इश्यूज़ हैं जिनको उन्हें बहुत अर्जेंटली एड्रेस करना पड़ेगा। उसमें सबसे बड़ी बात उनकी एरोगेंस है। हमने पुराने लीडरों को आप देखें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, नुसरत भुट्टो को, बेनज़ीर भुट्टो को, गर्मी में सैलाब में वर्करों के साथ नंगे पांव वो जा रहे हैं, वो लीड करते हैं मुख्तलिफ प्रोटेस्ट को और पुलिस के डंडे भी खाते हैं। और मैंने नुसरत भुट्टो को और बेनज़ीर भुट्टो को अरेस्ट होकर पुलिस की गाड़ी में बैठते हुए भी देखा है। जो सबसे बड़ी चीज़ जो खान साहब की एरोगेंस है वो ये है कि वो कहते हैं कि मुझे छोड़ने वाले जो MNAs, मिनिस्टर्स, MPAs और टिकट होल्डर्स हैं, मैं तो उनमें से बहुत सौ के नाम भी नहीं जानता। हमने तारीख में देखा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो, इवन मीर मुर्तज़ा भुट्टो, दे वुड रिकग्नाइज देयर वर्कर एंड दे विल कॉल देम विद देयर नेम। और एक वर्कर के लिए बहुत बड़ी बात होती है कि उसका लीडर, जो कि एक बहुत बड़ा लीडर है, वो उसको जाने पहचाने और बल्कि नाम से पुकारे। वो आने वाले कई सालों में लोगों को बताता रहेगा कि वो याद है भुट्टो साहब आए सी, उन्हें मैनू नां नाल बुलाया। तो ये एक बहुत बड़ा तुर्रा इम्तियाज़ उसके लिए और उसकी आने वाली नस्लों के लिए रह जाता है, और वो सारी ज़िंदगी उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है। तो खान साहब को अपनी एरोगेंस को थोड़ा सा कंट्रोल करना पड़ेगा। दूसरा, खान साहब ये जो बड़के मारते हैं जीरे ब्लेड की तरह, तीली पहलवान की तरह, एब्सोल्युटली नॉट। ये आपको ट्विटर ट्रेंड तो दे देगा, लेकिन मुल्क के लिए और फिर आपकी अपनी पार्टी के लिए बहुत सारी मुश्किलात खड़ी कर देता है। अभी आप देखें कि आपके उस एब्सोल्युटली नॉट का खमियाजा आवाम भी भुगत रही है। IMF हमारी मदद करने के लिए तैयार नहीं है, और अभी आपको भी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ी, और अब आप US सेनेटर्स की मिन्नतें और तरले करते फिर रहे हैं। खान साहब, आप इंटरनेशनल स्ट्रेचर के लीडर हैं। आपके मुंह से गंदी गालियां, गंदी ज़बान, बेगैरत, बेशरम, घटिया, नीच, इस किस्म के अल्फाज का इस्तेमाल करना अपने सियासी मुखालफिन के लिए, मुख्तलिफ IGs के लिए, मुख्तलिफ जजेस के लिए, पाकिस्तान आर्मी की सीनियर हायरार्की के लिए, ये आप जैसे बंदे को सूट नहीं करता। आप एक ज़ीरक सियासतदान हैं, आपको इस पर वर्क करना चाहिए।
تیسرا یہ کہ میرے نزدیک بغیر ثبوت کے اور بغیر سوچے سمجھے خان صاحب الزام تراشی جو کر دیتے ہیں، اور یہ ان کی ایک بہت بری عادت ہے۔ مختلف تقریروں میں، مختلف پریس کانفرنسز میں وہ الزامات لگاتے ہیں اور پھر اس کے اوپر جب یو ٹرن لیتے ہیں ان کو شرمندگی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ آپ انہی کو دیکھ لیں کہ ابھی وہ پنجاب کا چور، پنجاب کا ڈاکو ان کی اپنی پارٹی کا صدر ہے۔ انہیں کچھ سوچ سمجھ کر بات چیت کرنی چاہیے، پہلے سے ذرا تیاری کر کے بات چیت کرنی چاہیے۔ کانوں کے بہت کچے ہیں خان صاحب، جس نے جو آ کر پہلے کان میں بتا دیا وہ بغیر اس کو انکوائر کیے، بغیر اس کو کنفرم کیے وہ لوگوں کے سامنے وہ بات آگے کر دیتے ہیں۔ خان صاحب کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے جسے وہ اپنی اسٹرینتھ سمجھتے ہیں، میرا ذاتی خیال ہے کہ آج خان صاحب کی پارٹی اور خان صاحب جس نہج پر گئے ہیں اس کی ذمہ داری 100% ان کی سوشل میڈیا ٹیم پر ہے۔ خان صاحب کی یہ شترے بے مہار سوشل میڈیا ٹیم نے جو نفرت کا بیج بویا، اس کی فصل پاکستان نے 9 مئی کو کاٹی اور اب اسی فصل کی روٹی خان صاحب کو بھی کھانی پڑ رہی ہے۔ بہرحال اسی سوشل میڈیا ٹیم نے کچھ اور بھی کیا۔ چلتے ہیں احمد کے پاس اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ایک آڈیو لیک تھی، اس کے اوپر کوئی کانفرنس کی رانا ثناء اللہ صاحب نے اور کچھ باتیں ریویل کی۔ احمد کیا ڈیٹیلز ہیں آپ کے پاس؟ جی احمد۔ جی السلام علیکم رانا صاحب۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ابھی بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے رات 12 بجے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ایک ایجنسیوں نے ایک آڈیو لیک پکڑی ہے جس میں ڈرامہ کرنا تھا کہ پولیس نے اٹیک کرنا تھا کسی جگہ، تو اس اٹیک میں کسی خاتون کے ساتھ نازیبا جاتی یا ریپ کا ڈرامہ ایکٹ کرنا تھا، اور اس کے بعد پھر اس کو انٹرنیشنل میڈیا پہ اچھالا جانا تھا، اور اس کی جو آڈیو ہے اس میں یہ ڈرامے کرنے کی پلاننگ کی جا رہی تھی۔ تو ہو سکتا ہے واقعی کچھ ایسا ہوا ہو، لیکن اس آڈیو لیک کا استعمال اگر رانا صاحب اس ایکٹ کے ہونے کے بعد کرتے تو شاید زیادہ فائدہ مند ہوتا۔ اس موقع پہ رات کو 12:30 پریس کانفرنس کر کے یہ بتانا کہ پی ٹی آئی والے ایسی کوئی پلاننگ کر رہے ہیں، ریپ ایکٹ کا ڈرامہ کر رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ چھاپا پولیس نے مارنا تھا، اور اگر پولیس ایسا کوئی کام کرتی تو لوگوں کی نظروں سے آج کل مشکل ہی چھپتا ہے۔ اب وہ دور نہیں رہا، اور اگر انہوں نے ریپ کا کوئی بھی ڈرامہ ایسا کرنا تھا تو میرا نہیں خیال کہ وہ بھی چھپ سکتا ہے۔ تو رانا صاحب کی پریس کانفرنس کی سمجھ نہیں آئی کہ یہ آڈیو لیک سنا کے، یا آڈیو لیک سنائی تو نہیں لیکن آڈیو لیک کے بارے میں گفتگو کی کہ وہ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ جتنی آج تک آڈیو لیکس آئی ہیں ان کے کیا نتائج نکلے اور ان سے کیا نتیجہ برآمد ہوا۔ آف کورس جو کیسز چل رہے ہیں اٹیکس کے، ان میں ویڈیوز ہیں لوگوں کی جو سامنے کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب ہم نے یہ حملہ کر دیا، ہم نے جناح ہاؤس سے جھنڈا اتار کے پی ٹی آئی کا جھنڈا لگا دیا، وہ جو ایک بچہ ہے آئی ٹی والا وہ اس کی، اور باقی ایسی جو بھی دوسری ویڈیوز ہیں جن میں لوگ ایکٹ کر رہے ہیں ان کے فیسز نظر آ رہے ہیں۔ تو اس آڈیو لیک سے کیا ثابت کرنا چاہتی تھی گورنمنٹ؟ ہو سکتا ہے جو کوئی پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن کی مذاکرات کے حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے جو پیشکش کی جا رہی ہے اس کو ٹھکرانا مقصود ہو، یا اور ایسی چیزیں مقصود ہوں۔ کوئی اس سے ریشنلٹی اور سینسیبلٹی جو ہے وہ اپیرنٹلی تو ظاہر نہیں ہوئی۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ اس سے مزید کیا کچھ ثابت کر لیتی ہے، لیکن یہ ایک قسم کی عجیب سی ایکسرسائز لگی، اس میں کوئی بہت زیادہ دماغ استعمال ہوا نہیں شاید۔ جی رانا صاحب۔ احمد I'll beg to disagree۔ میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ اس سے کوئی امپیکٹ کریٹ کرنا چاہ رہی تھی۔ آپ اس آڈیو لیک کی ٹائمنگ کو دیکھیں جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ پی ٹی آئی
कोई इम्पैक्ट क्रिएट बेसिकली करना चाह रही थी, जिसको बड़ा टाइमली गवर्नमेंट ने न्यूट्रलाइज कर दिया। और एजेंसियों का काम भी यही है कि एक बुरे हादसे को, एक बड़ी शर्मिंदगी को होने से पहले न्यूट्रलाइज किया जा सके। 9 मई को जब जलाओ घेराव हुआ तो सबसे पहले एक तस्वीर सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पे शेयर की गई, और वो ये थी कि एक पाकिस्तान आर्मी का जवान जो है उसने राइफल की हुई है एक सिविलियन की तरफ, नोज डाउन, और वो नीचे उस राइफल के बैठा है घुटनों के बल, और उसने उसकी बैरल को पकड़ा हुआ है और उसको रोकने की कोशिश कर रहा है। बेसिकली अगर आप पिछले चंद माह की खान साहब की जो कौम के साथ एड्रेसेस हैं, अगर आप उनको भी देखें, उनको क्रिटिकली एनालाइज करें, तो खान साहब ने एक माहौल क्रिएट करने की कोशिश की कि ये 71 में जो बंगालियों के साथ हुआ वो आज यहाँ होने जा रहा है। खान साहब ने बड़ा क्लियरली कहा कि ये मुझे ख़तरा है कि ये मुल्क 4 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा। वो तकसीम की बात करने लग पड़े, वो पाकिस्तान की बेसिकली न्यूक्लियस को, पाकिस्तान की यूनिटी को हिट करना उन्होंने शुरू कर दिया था। और जो 9 मई भी हुआ वो बेसिकली वो चाह ये रहे थे कि किसी तरीके से पाकिस्तान आर्मी कोर कमांडर हाउस पे, मुख्तलिफ ऑफिसेस पे, GHQ पे रेजिस्ट करेगी। जब अवाम थोड़ा प्रेशर डालेगी तो हो सकता है गोली चले, जब गोली चलेगी लाशें गिरेंगी, और हमारे पास वीडियो शॉट्स होंगी, पिक्चर्स होंगी, और हम दुनिया को बता सकेंगे कि पाकिस्तान आर्मी बहुत जालिम है, अपने ही लोगों को मारती है, और दोबारा कि जी ये पाकिस्तान है, ये कश्मीर नहीं है जहाँ इंडियन आर्मी अपने ही लोगों पर जुल्म करती है। तो ये बेसिकली एक बयानिया है जिसको सामने रखा, उसको चलाया 1.5 साल, और फिर उसको उसकी एक्सट्रीम पर पहुंचाया 9 मई को PTI ने, इमरान खान साहब ने, और उसको अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान आर्मी ने बड़े सेंसिबल तरीके से, मेरा ख्याल है, उसको भी न्यूट्रलाइज किया। तो ये जो था ये भी बेसिकली उसी का एक शाखसाना था। ये अगर आप देखें कि ये आदिल राजा जो इंग्लैंड में बैठा है और एक मेहदी साहब हैं जो कनाडा में बैठे हैं, ये वहाँ बैठकर एक अजीब बयानियाँ बिल्ड कर रहे हैं कि पाकिस्तान आर्मी के ऑफिसर्स की बेगमात के रेप हो रहे हैं, और उनको बहुत बुरे तरीके से हब्से बेजा में रखा हुआ है, और पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर्स बहुत गुस्से में हैं और वो किसी वक्त भी रिवोल्ट कर देंगे। बल्कि एक दिन तो आदिल राजा साहब ने यहाँ तक कह दिया कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक कमरे में बंद कर दिया है और उनको अरेस्ट कर लिया है। बहरहाल आदिल राजा साहब के जो खामोश मुजाहिद हैं वो बेसिकली रॉ का लंदन का ऑफिस है, और वो उनको जो कहता है वो आके वो बक देते हैं या भौंक देते हैं। बहरहाल लेकिन ये जो सिविलियन है जिनको फ़ौज के कल्चर का नहीं पता, फ़ौज कैसे काम करती है, फ़ौज के अंदर कैसा माहौल है, वो इस चीज़ को बड़े इजीली बाय कर लेते हैं और खौफज़दा हो जाते हैं, और अक्सर हमसे सवाल करते हैं कि जनाब क्या ये वाकई इस तरह हो सकता है। चलें, आपकी अपनी एक सोच है। अहमद, ये बताइएगा कि PTI ने एक 7 रुकनी टीम बनाई जिसमें असद कैसर, शाह महमूद कुरैशी और खटक साहब शामिल हैं, और खान साहब अभी मुज़ाकरात करना चाहते हैं उन लोगों के साथ जिनके साथ वो हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं थे। चलें, थोड़ी सी उनको अकल तो आई, लेकिन हुकूमत इसको कैसे देख रही है, हुकूमत इस पर कैसे रिएक्ट कर रही है, ज़रा हमें थोड़ा सा बताइए। जी अहमद। जी राना साहब, PTI की तरफ से 7 रुकनी कमेटी बनाई गई है मुज़ाकरात के लिए, इलेक्शन के लिए। उसमें असद कैसर, शाह महमूद कुरैशी और परवेज़ खटक और दूसरे लोग शामिल हैं जो पार्टी में अभी तक रहते हैं, फ़ारूक हबीब वगैरह भी हैं। अब देखना यह है कि इस पर गवर्नमेंट क्या रिस्पॉन्ड करती है। 2 रिस्पॉन्सेज अभी तक इस पर हमने देखे। एक नवाज शरीफ साहब का ट्वीट आया जिसमें उन्होंने कहा है कि दहशत गर्दों से, आर्मी तनसीबात पर हमला करने वालों और तोड़ फोड़ करने वाले सियासी पार्टियां नहीं होती, उनके साथ कोई मुज़ाकरात नहीं करेंगे। राना सलाउल्लाह साहब ने भी जो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी उसमें कह दिया कि हम उनसे किसी किस्म के मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं। ये बात इनिशियली ये बात आई है। अब आगे जाके इसको कैसे लिया जाता है और वाकई ही मुज़ाकरात नहीं होते या PTI की इस पेशकश को किसी सूरत में नहीं देखा जाता तो फिर उसके क्या नतीजे होंगे वो बाद में देखा जाएगा। लेकिन बहरहाल अपेरेंटली जो फर्स्ट रिएक्शन आया है इनके नामों के अनाउंसमेंट के बाद से वो रिजेक्शन ही है। अब इस रिजेक्शन को
پی ٹی آئی کس طریقے سے اپروول میں چینج کرواتی ہے، یا لوگوں کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھتی ہے، جماعت اسلامی درمیان میں آتی ہے یا کوئی اور جماعت درمیان میں آتی ہے، یا کسی طریقے سے ٹرم سیٹ کرتے ہیں کہ پہلے قوم سے معافی مانگے پھر یہ کریں پھر وہ کریں، ہم مذاکرات کے لیے بیٹھتے ہیں. لازمی بات ہے پی ٹی آئی کی ابھی بھی یہ کوشش ہے، ان کو پتہ ہے کہ ان کا ووٹ بینک جو ہے وہ ڈسٹرائے ضرور ہوا ہے لیکن ختم نہیں ہوا. تو وہ کس طریقے سے، کیونکہ مریم نواز صاحبہ کا جو کل بہاڑی میں جلسہ تھا جس کو وہ ورکر کنونشن کہہ رہی تھی، وہ چھوٹا نہیں تھا، اچھا خاصا کامیاب. اگر ایسی صورت میں پہلے تو جیسے کہا جا رہا تھا کہ پی ڈی ایم کے جلسوں میں لوگ ہی نہیں، تو اب اگر جلسوں میں لوگ آ رہے ہیں، اور جو ایک اور کام ہم سننے جا رہے ہیں کہ ایک اچھا بجٹ جو بہت پیپل فرینڈلی ہوگا، پیٹرول سستا، آٹا سستا، یہ چیزیں کر دی جائیں گی. اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر نون لیگ کا ووٹ ایک دم ریباؤنڈ کر سکتا ہے، جو بجٹ کے اناؤنسمنٹ کے فوراً بعد اگر یہ پاسبلٹی بن جاتی ہے. تو دیکھتے ہیں، کیونکہ ہر ایک نے اپنا پتہ کھیلنا ہے. تو جو اپنا پتہ کھل جاتا ہے اس کے بعد دوسرے کو بھی پتہ کھیلنے کی باری تو ملتی ہے. تو سیاست میں تو ریئیکشن پوسٹ ریئیکشن دین ریئیکشن ہے. تو دیکھتے ہیں آگے اس ریئیکشن پہ مزید کیا ریئیکشن آتے ہیں مختلف لوگوں. جی جان صاحب. احمد، یہ جو آڈیو لیکس پر ایک کمیشن بنا تھا جس کے بارے میں کل ایک فیصلہ بھی آیا، آج اس کا اجلاس ہوا، اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں وہ بتائیے. جی احمد. آڈیو لیکس پہ سپریم کورٹ نے اپنا فیصلہ سنا دیا. انہوں نے کہہ دیا کہ یہ کمیشن جو ہے وہ کام نہیں کر سکتا. آج اس کمیشن کا اجلاس ہوا، اٹارنی جنرل پیش ہوئے اور جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نے، اس میں جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب ہیں، بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں. قاضی فائز عیسی صاحب نے اس پہ سوالات کیے اٹارنی جنرل سے اچھے خاصے کہ آپ نے کورٹ کو یہ بتایا نہیں کہ یہ جو کمیشن بنا ہے وہ قانون کے تحت ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ بالکل قانون کے تحت ہے. انہوں نے کہا کورٹ کو بتایا؟ انہوں نے کہا جی کہ ہاں بتایا، لیکن کورٹ نے یہ کہا کہ آپ نے چیف جسٹس سے پوچھا نہیں، کیونکہ ججز کا کمیشن بغیر چیف جسٹس کے پوچھے بغیر نہیں بنایا جا سکتا. تو انہوں نے کہا یہ کہیں قانون میں لکھا ہے؟ تو اٹارنی جنرل نے کہا جی کہ یہ کہیں قانون میں نہیں لکھا ہوا. تو اب بہرحال جب وہ پروسیڈنگ نہیں ہوئی، اٹارنی جنرل سے ہی سوالات ہوتے رہے، مختلف پوائنٹس پہ سوالات ہوتے رہے. آڈیو لیکس کیسے کی گئیں، کس نے کی، اور جو یہ آڈیو ریکارڈنگ ہے یہ باہر آ سکتی ہیں نہیں آ سکتی، تو لمبے چوڑے سوالات تھے. تو اس کے بعد الٹیمیٹلی انہوں نے کہا کہ وہ فیصلہ پڑھ کے سنائیں. سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کر دیا، تو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ پڑھ کے سنایا گیا تو اس کے فوراً بعد جسٹس قاضی فائز عیسی نے کہا کہ یہ چونکہ عدالت کا فیصلہ ہے ہمیں ماننا پڑے گا، اور فوراً ہی انہوں نے جو کمیشن کی پروسیڈنگ ہے وہ انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے ایڈجرن کر دی. تو گورنمنٹ نے تو اس کو ڈی نوٹیفائی نہیں کیا. آرڈر تو یہ تھا کہ اس کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے کمیشن کو، لیکن کمیشن اپنا کام کر رہا تھا. اب کمیشن کے جو چیئرمین ہیں جسٹس قاضی فائز عیسی، انہوں نے عقلمندی کا ثبوت دیا اور انہوں نے بجائے یہ کہ وہ اس تناؤ میں آ جاتے کہ نہیں بھی ہم نہیں مانتے چیف جسٹس کا فیصلہ قانون کے مطابق نہیں، وہ یہ کہہ سکتے تھے. اور جیسے کہ اٹارنی جنرل نے کہا جی ہم نے قانون کے مطابق بنایا. تو انہوں نے، میرا خیال ہے کہ یہاں پہ دانشمندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہ بجائے ہم رفٹ کریٹ کریں، تو انہوں نے کہا یہ بعد میں دیکھیں، ابھی ایڈجرن کریں بس اس میٹنگ. تو انہوں نے میٹنگ انڈیفینیٹلی ایڈجرن کر دی. اب کیونکہ یہ آڈیو لیکس ڈٹرمن کرنا، پھر اس کے اوپر کوئی فیصلہ آنا، پھر یہ ایک پوری روایت بن جائے گی. یہ آڈیو لیکس بالکل نیا معاملہ ہے اور اس میں کتنی ڈسٹارشن ہے اور کتنی حقیقت ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی پریس کانفرنس کر کے ایک ریپ والے ایکٹ کا ڈرامہ چلا دیا کہ جناب وہ بھی بن رہا تھا. تو وہ بہت زیادہ، جیسے وہ کل پرسوں انہوں نے وزیر صحت نے کہہ دیا کہ خان صاحب کا جو ہے وہ میڈیکل ٹیسٹ ہے، گردے، ہارٹ سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، لیکن خون اور پیشاب میں شاید کوکین کے اور ہیروئن اس کے شراب کے نشاندہی ہو رہی ہے. تو وہ اس پہ بڑے لطیفے بنے ہوئے ہیں کہ سارا جسم ٹھیک ہے تو شراب دے نشے دیا چیزیں نے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شرابی کا گردہ بھی ٹھیک ہو، جسم بھی ٹھیک ہو، سب کچھ ٹھیک ہو، یہ تو ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا. تو بہرحال یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اگر چیزیں آپ پراپرلی پلے نہ کریں تو مذاق تو بنتا ہے. جی جان صاحب. خواتین و حضرات، مجھے بہت اچھی امید ہے، میں ابھی بھی پازیٹیو ہوں کہ عمران خان صاحب، پی ڈی ایم اور دوسرے سارے سٹیک ہولڈرز اس نازک وقت میں اپنی ذاتی اناؤں کو چھوڑ کر کسی میک بریک پر پہنچ جائیں گے. لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ فوج کو یا جوڈیشری کو ان کو فورس کرنا پڑے گا
टेबल पर बैठाने के लिए, क्योंकि जब पीडीएम कहती है कि बैठें बातचीत करते हैं, उस वक्त खान साहब तैयार नहीं होते। जब खान साहब तैयार होते हैं तो पीडीएम वाले दुम पे खड़े हो जाते हैं, वो कहते हैं जनाब हम आपसे बातचीत नहीं करते। लेकिन खुदा के लिए ये बैठना, मुज़ाकरात करना और किसी एक मेक ब्रेक पर पहुंचना, कुछ लो कुछ दो, इसी को सियासत कहते हैं और यही मुल्क को बचाएगी और यही मुल्क को आगे लेकर जाएगी। इलेक्शन इस वक्त बहुत ज़रूरी हो गए हैं। हर गुज़रते लम्हे के साथ पाकिस्तान की माशी हालत कमज़ोर होती चली जा रही है। एक अच्छा फ्री एंड फेयर इलेक्शन ही हमें एक अच्छी गवर्नमेंट देगा और वो गवर्नमेंट जानेगी कि उसके पास 5 साल हैं और उन 5 सालों में उसने पाकिस्तान को किधर लेकर जाना है। क्योंकि अभी ये जो सोशल मीडिया है, जो अवेयरनेस है, लोग उसी को वोट देंगे जो डिलीवर करेगा। ये चीज़ इन सियासतदानों को अभी पता होनी चाहिए। हम सब दुआगो हैं कि आने वाले वक्त में जो भी हो पाकिस्तान के लिए अच्छा हो। मैं आप सब से इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह आप सबको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।